जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कुछ दिन पहले मैंने अपने व्लॉग के अंदर एक आपके साथ खबर शेयर की थी कि आने वाले इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बहुत सारे वकला आपको मैदान में नजर आएंगे, इलेक्शन लड़ते हुए नजर आएंगे, उनको अहम ओहदे दिए जाएंगे। अब सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए खान साहब ने खुद ये कहा है कि अगले इलेक्शन में हमारे बहुत सारे उम्मीदवार वकील होंगे, और उसकी बुनियादी वजह मैंने आपको उस वक्त भी बताई थी कि खान साहब ये क्यों सोच रहे हैं। वो इसलिए सोच रहे हैं कि उनको सियासी से ज्यादा इस वक्त कानूनी मसाइल का सामना है, उनकी लीडरशिप को जिस किस्म के मसाइल का सामना है, जिस तरह लोग उनको छोड़ के जा रहे हैं, जो छोड़ के नहीं गए उनको किस किस्म के कानूनी मसाइल का सामना है। तो इस मौके पे वो ये समझते हैं कि वकला बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार अदा कर सकते हैं, और हम देखेंगे कि वकला के अंदर से बहुत सारी क़यादत आपको उभरती हुई नजर आएगी, जो आने वाले दिनों में, महीनों में, सालों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इंपॉर्टेंट लीडरशिप की पोस्टें हैं, जो भी ओहदे हैं, उनके ऊपर आपको वकील भी नजर आएंगे, और अगली जब भी उनकी हुकूमत बनती है उसमें भी उनका इंपॉर्टेंट किरदार होगा। अच्छा, बाकी खान साहब ने कुछ और बातें भी की हैं सहाफियों से, गैर रस्मी गुफ्तगू एक तरह से आप कह सकते हैं सहाफियों से, और उसमें उन्होंने ये भी कहा कि प्लान ये था कि मुझे गिरफ्तार करके परवेज खटक साहब को लॉन्च किया जाए। जी हाँ जी, परवेज खटक साहब को लॉन्च करने की प्लानिंग की जा रही थी। परवेज खटक साहब के हवाले से आपको याद होगा कि मैंने कुछ खबर आपके साथ शेयर की थी कि जो बहुत सारे इस तरह की खबरें आ रही थी कि वो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ लोगों को ये कह रहे हैं कि आप मेरी तरफ आ जाएं, तो साथ साथ वो ये भी कह रहे थे कि जनाब इसका हमें तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है उनकी जानिब से हुक्म मिला है, तो उनकी मंशा के मुताबिक हम ये कोई नया ग्रुप बना रहे हैं, आप हमारे साथ शामिल हो जाए। तो इस किस्म की वो कार्रवाई डालने की कोशिश कर रहे थे। मुबैना तौर पे ये खबरें भी आई, मीडिया पे ये खबर भी चली, और फिर अब खान साहब ये कह रहे हैं कि परवेज खटक साहब को लॉन्च करने की कोशिश की गई, मुझे गिरफ्तार करना था। इसके अलावा और भी बहुत सारी उन्होंने बातें की। परवेज इलाही और शेख रशीद साहब के हवाले से खान साहब ने कहा कि मुझे जो है बड़ी हैरत है और इस पर खुशी है कि उनकी जो साबित कदमी है, वो जिसका साबित कदमी का वो मुजाहरा कर रहे हैं, और जिसकी वजह से जो है उन्होंने खान साहब ने कहा कि मुझे इस पे बड़ी खुशी, और ऑब्वियसली वो एक तरह से उनके लिए उन्होंने तारीफी कलमात कहे। परवेज इलाही साहब को गालिबन आज किसी अदालत में पेश करना था, लेकिन अब जेल हुकाम ने, जो सुबह खबर आ रही थी उसके मुताबिक कि जेल हुकाम ने अदालत को बताया कि क्योंकि वो नजरबंद है तो हुकूमत की मर्जी के बगैर हम उनको पेश नहीं कर सकते। तो अब देखें कि उनको कब पेश किया जाता है। एक जगह से वो छुटते हैं, दूसरी जगह पे दोबारा उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, लेकिन अभी तक वो इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। अच्छा, इसके साथ साथ उन्होंने ये भी फरमाया कि पार्टी छोड़कर जो जाने वाले लोग हैं वो भी राब्ते कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पार्टी को छोड़ के चले गए हैं, वो हालात को देख रहे हैं कि इस वक्त क्या हालात हैं, चीजें किस तरफ जा रही हैं, और वो लोग राब्ते कर रहे हैं। और इसका हमें भी पता है, मुख्तलिफ लोगों से हमारी बातचीत भी होती है, दीगर सहाफियों को भी इस चीज का अंदाजा है कि बहुत सारे लोग जो तहरीक इंसाफ को छोड़ के गए हैं वो इस पोजीशन में नहीं है कि अगर वो अपने हलकों में जाते हैं तो उनको कोई वोट मिलेगा या वो सीट जीत सकेंगे। इसी तरह उन्होंने ये भी कहा कि हमारी जमात को मसलसल तोड़ने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये जमात कभी भी नहीं टूटेगी, क्योंकि अवाम ने फैसला कर लिया है कि इंतखाबात में उन्होंने किसको वोट देना है। तो हुकूमत ये तासुर कायम करना चाहती है, हुकूमती जो हुक्मरान इत्तेहाद है, कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इलेक्शन से आउट हो गई है, उनका तो कुछ नहीं होगा, उनका तो ये नहीं होगा। तो ये एक तरह से नफसियाती तौर पर यह माहौल बनाना है ताकि उनका जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोटर सपोर्टर है वो घर से बाहर ना निकले। लेकिन ये बात बार बार इमरान खान साहब करते हैं, जिधर भी उनकी गुफ्तगू होती है वो ये कहते हैं कि हमारा वोटर सपोर्टर निकले और अवाम के वोट से ही तब्दीली आएगी, और जो है जब वोट पड़ेगा और बड़ी तादाद में वोट पड़ेगा तो उसमें अगर कोई धांधली भी करने की कोशिश की जाती है तो वो उस तरीके से नहीं हो सकेगी। अच्छा, बाकी अब इलेक्शंस के हवाले से राजा रियाज साहब भी कह रहे हैं कि अगर डार निगरान वजीर आजम बने तो इंतखाबात 2 साल तक मुलतवी हो जाएंगे, और राजा रियाज साहब भी इन खदशात का इजहार कर रहे हैं। ये सामने आप जंग की खबर भी देख सकते हैं। उसके अलावा मुख्तलिफ जगहों के ऊपर भी इस तरह की दीगर चीजें भी रिपोर्ट हो रही हैं कि पीपल्स पार्टी ने इस चीज के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। सेंसस के हवाले से या डिजिटल सेंसस के हवाले से उन्होंने कहा है कि जनाब हम इसको मंजूर नहीं होने देंगे, उस हवाले से उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। तो ये वो ऐसी चीजें हैं, जिस तरह मैंने आपसे पहले भी अपने व्लॉग के अंदर अर्ज की थी कि कुछ ऐसी टेक्निकल चीजें रखी जा रही हैं जिनकी वजह से इंतखाबात जो है वो डिले हो सकते हैं। उसमें सेंसस है, मर्दम शुमारी जिस तरह मैंने जिक्र किया, उसके अलावा आपकी हल्का बंदियां हैं। तो बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जिनको सामने रख के टेक्निकल ग्राउंड्स इस्तेमाल करके जो निगरान सेटअप है उसको तूल दिया जा सकता है। और फिर निगरान सेटअप के लिए जो कानून साजी हो रही है वो भी अनप्रेसिडेंटेड है कि निगरानों को आपने इतने इख्तियारात क्यों देने, क्या आवाम जो है वो उनकी मर्जी से जो लोग आएंगे वो बेहतर नहीं है कि वो आए और वो आके इंपॉर्टेंट फैसले करें, कि ना कि 4 बंदे जिसको लगा दें कि राजा रियाज साहब या मियां नवाज शरीफ साहब या जरदारी साहब या शहबाज शरीफ साहब की जिसके हवाले से फैसला कर देंगे और उसको इख्तियारात दे देंगे, फिर वो जो मर्जी करता फिरे। ऐसा जमहूरियत में नहीं होता। जमहूरियत में तो यही होता है कि अवाम जिसको इलेक्ट करती है, और इसी वजह से आइन के अंदर ये तस्वर है निगरान और मुंतखब
یہ دو مختلف چیزیں. نگراں وہ صرف نگرانی کے لیے آئے ہیں، اور جو منتخب ہیں وہ آپ کی میری جو منشا ہے، جو ول ہے، عوام کی جو ول ہے، ان کا جو ووٹ لے کے آتے ہیں، پھر وہ عوام کی ول کو لاگو کرتے ہیں، عوام کی ول کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. لیکن جو نگراں ہوتے ہیں وہ صرف نگرانی کے لیے آتے ہیں. لیکن اب وہ کانسیپٹ تھوڑا سا یہاں پہ ہمیں کنفیوز ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو پاکستان کی معاشی حالت ہے وہ کوئی بہتر نہیں ہے. ڈالر کی جو پوزیشن ہے، بجلی جو اوپر جا رہی ہے، وہ سب چیزیں ہمارے سامنے ہیں. اب یہ جو ایک اقتصادی فیسیلیٹیشن کونسل بنائی گئی ہے جس کا نام ہے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل، اس کے حوالے سے بھی بہت ساری خبریں آ رہی ہیں کہ وہ پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے بڑا امپورٹنٹ کردار ادا کرے گی، اور یقیناً وہ کر بھی سکتے ہیں. یہ سامنے آپ جنگ کی خبر دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو SIFC ہے، وزیر اعظم اور آرمی چیف کے درمیان غیر معمولی بھروسہ جو ہے اس کا یہ نتیجہ ہے. یہ بڑی خوشائند چیز ہے کہ یہ ادارے ایک پیج پہ ہوں، حکومت ایک پیج پہ ہو، مل کے پاکستان کی ترقی کے لیے ہم سب کام کریں. لیکن کچھ عرصہ پہلے جب ایک پچھلی حکومت تھی، اس زمانے میں اگر کوئی اس طرح کی خبر آئے تو سلیکٹڈ کہا جاتا تھا، سلیکٹرز کہا جاتا تھا، پتہ نہیں کس قسم کی کھٹ پتلی کہا جاتا تھا، اور اس ایک پیج کے اوپر اتنی تکلیف ہوتی تھی. اور میں اس وقت بھی عرض کرتا تھا کہ یہ سارے ہمارے ادارے ہیں، اب ملک ہو جائے، ریاستیں ہوں، وہ مل کے چلتی ہیں، ادارے اپنا اپنا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. اور اچھی بات ہے اگر یہاں پہ اکنامکلی فوج اپنا کردار ادا کر سکتی ہے، حکومت کی مدد کر رہی ہے، اور کوئی پہلی دفعہ نہیں کر رہی. یہ میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان کے دور میں بھی اس وقت کے جو آرمی چیف تھے وہ بہت سارے دوست ممالک میں جاتے تھے، پاکستان کے بہت سارے جو معاشی مسائل ہیں اس میں وہ اپنا کردار ادا کرتے تھے. ہاں، اس سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ جناب آئین میں اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے، یہ باتیں تو بڑی اچھی ہیں، لیکن گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ یہ جو لوگ تنقید کرتے تھے عمران خان کے اوپر 3 سال، جو لفظ استعمال کرتے تھے سلیکٹڈ، پپیٹ اور پتہ نہیں کیا کیا، اب وہ جو ہیں ان کی جب حکومت آئی اور اس میں بھی ان کی جو اکنامک پالیسیز ہیں، دیگر زراعت سے ریلیٹڈ پالیسیز ہیں، اس میں بھی فوج ان کی مدد کر رہی ہے. مدد کیوں کر رہی ہے؟ اس لیے کہ وہ اہل ہے، وہ کر سکتے ہیں، اور ملک کا ادارہ ہے اور وہ اپنا امپورٹنٹ کردار ادا کر رہے ہیں. اس حوالے سے میں نے خان صاحب سے بھی ایک دفعہ کوشچن کیا تھا ان کی حکومت کے جانے کے بعد، تو انہوں نے یہ کہا کہ یار بہت سارے ہمارے اس سے معاملات تھے جو بیوروکریسی ٹکے کا کام نہیں کرتی تھی، معاملات پھنس جاتے تھے. ان کو ہم کہتے رہتے تھے کہ یار پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. اور میں آپ کو ایک مثال دوں کہ جہاں پہ جرمنی کے سفیر ہوتے تھے مارٹن کوبلر، ان کا میں نے انٹرویو کیا تھا غالباً 2018 میں، اور ان سے میں نے پوچھا کہ یار آپ بڑا ٹویٹر پہ بھی ایکٹیو ہیں، آپ بہت ساری چیزیں بھی شیئر کرتے رہتے ہیں، پاکستان کے حوالے سے بڑی تعریفیں بھی کرتے ہیں، تو پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ لے کے آئے نا، یہ میں نے ان سے آف دی ریکارڈ بھی میری ان سے بات ہوئی کہ کوئی یہاں پہ پلانٹ لے کے آئے گاڑیوں کا، کوئی جرمن ٹیکنالوجی لے کے آئے تاکہ ہم پاکستانیوں کو کوئی فائدہ ہو. انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے تھے کہ یہاں پہ جو ہے جرمن کاروں کا پلانٹ آئے، اور یہ آن ریکارڈ انہوں نے انٹرویو پہ یہ بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم نے حکومت پاکستان سے رابطہ کیا، معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی، ان کی طرف سے جواب آنے میں 2 سال لگے. جی ہاں جی، لیٹ می ریپیٹ دس، 2 سال لگے. مارٹن کوبلر نے یہ انٹرویو کے اندر کہا تھا، اس کی ویڈیو بھی موجود ہے، آج بھی میرے چینل کے اوپر موجود ہوگی، کہ 2 سال وہ کہہ رہے ہیں. جرمن سفیر نے کہا کہ پاکستان کی حکومت نے آگے سے ہم سے رابطہ کرنے میں یا معاملات کلیئر کرنے میں 2 سال انہوں نے وہ ٹائم لیا. اسی وجہ سے اس طرح کی کونسل بنائی گئی ہے کہ تاکہ یہ جو معاملات ہیں ان میں تیزی لائی جائے، اور یہ تو پاکستان سے ریلیٹڈ سٹاف ہے نا، اس میں جو بھی اپنا کردار ادا کر سکتا ہے وہ ضرور کرے. لیکن ان کو سوچنے کی ضرورت ہے جو 3 سال سے مسلسل اداروں کے اوپر الزام لگاتے رہے، مسلسل حکومت کے حوالے سے ایک مخصوص بیانیاں بناتے رہے. اس میں ہمارے صحافی دوست بھی ہیں، دانشور دوست بھی ہیں، پر اچھی بات یہ ہے کہ اب یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے، تو دیٹس اے گڈ سائن. اینی وے، یہ جو اکنامک ہماری سچویشن ہے، جو مل کے سب کام کرنے کی بات کرتے ہیں، میں بھی کہتا ہوں کہ بالکل ہونا چاہیے. شاید آپ میں سے کسی کو اس پہ اعتراض بھی ہو، لیکن یہ جو اگلی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں نا، یہ ایک ریئلٹی چیک ہے ہمارے لیے. ہمارا ملک اس وقت جو ہے کس پوزیشن میں، پاکستان رینکڈ 99th آن ہنگر انڈیکس. 121 ممالک کا یہ چارٹ ہے کہ کس ملک میں کتنی بھوک ننگ ہے. ان 121 میں سے پاکستان کا 99 نمبر پہ پاکستان آتا ہے. اور سیریس ہنگر ایشوز ہیں جس میں مختلف چیزیں ہوتی ہیں، جس طریقے سے آپ اس کو میئر کرتے ہیں. بچوں کی گروتھ کیا ہو رہی ہے، اسٹنٹڈ گروتھ ہے، چائلڈ مورٹیلٹی ہے، بہت سارے ایشوز ہیں. اور اس میں پاکستان جو ہے اس کا 99 نمبر ہے 121 ممالک میں. یہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ 75 سال کے اندر ہم کہاں پہ پہنچے. تو بہت سارے معاملات ہیں جس کو درست کرنے کی ضرورت ہے، معیشت کو درست کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں آپس میں مل کے چلنے کی ضرورت ہے. اور وہ اس میں جو امپورٹنٹ کردار ہے، جو ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ کردار ہے، وہ عوام کا ہے. وہ ہمیں ان کو دینا پڑے گا فری اینڈ فیئر الیکشنز کی صورت میں. باقی پھر تمام اداروں کو، تمام لوگوں کو، سب کو مل کے اپنا اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. اور اس کو ذاتیات سے تھوڑا سا اوپر اٹھانا پڑے گا، ہر طرف سے ذاتیات سے اوپر اٹھانا پڑے گا، اور ملک کے لیے ہم سب کو سوچنا پڑے گا. اور یہ جو پاکستان سے نیچے جو ہے نا، پاپا نیو گینی، روانڈا، کوموروس، اس قسم کے ممالک ہیں، تو یہ ہمیں خود سوچنے کی ضرورت ہے نا کہ 75 سال میں ہم کہاں پہنچے. بہت بہت شکریہ. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو.